बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। रोजाना की बुनियाद पर सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आप हजरात से मैं रोजाना की बुनियाद पर शेयर करता हूँ। प्लीज मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मक्कातुल मुकरमा के एरिए से खबर आई है कि मक्का जद्दा रोड पर 7 गाड़ियों में आपस में हादसा हुआ है, जिसमें 13 अफराद के करीब जख्मी हुए हैं, जिसमें खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। हिलाल अहमर और दीगर जराए से जो अभी इतलात आई हैं कि ये गाड़ियां आपस में टकराईं, जिसके बाद बहुत सारे अफराद वहां जख्मी हुए। जिसकी इतला जैसे ही मिली तो हिलाल अहमर की टीमें फौरी तौर पर जाए वकूफ पर पहुंची और उन्होंने इब्तदाई तिब्बी इमदाद वहां पर मौजूद अफराद को देनी शुरू की, और जो कुछ ज़्यादा ज़ख्मी थे उन्हें फौरी तौर पर जद्दा के हॉस्पिटल्स में मुंतकिल किया गया है, जिसमें 6 की हालत कुछ नाजुक है और बाकी अफराद की हालत बेहतर है। इन अफराद का ताल्लुक किस मुल्क से है, या ये लोकल शहरी थे या ये गैर मुल्की थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन तमाम अफराद को सेहत और सलामत रखे। याद रखिएगा, ड्राइविंग के दौरान मोबाइल का इस्तेमाल या दीगर सीट बेल्ट के इस्तेमाल जो लोग अक्सर नहीं करते हैं, ऐसे तमाम अफराद अक्सर हादसात में काफ़ी ज़्यादा जख्मी होते हैं। बेहतर है कि मोबाइल का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, जो कि हादसात का एक बड़ा सबब बनता है। मदीना मुनव्वरा से खबर आई है कि प्रिंस मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट से हाजी जितने भी हज करने आए थे उनकी फ्लाइट्स जाना शुरू हो गई हैं। इन तमाम अफराद को जो कि गैर मुल्की हज करने के बाद अपने मुल्कों में वापस जा रहे हैं, जवाजात और दीगर जो सऊदी हुकूमत के इदारे हैं उन्हें भरपूर तरीके से अलविदा कह रहे हैं और इन्हें बाकायदा तहाइफ भी दिए जा रहे हैं। इस बारे में जवाजात ने तमाम गैर मुल्की जो कि हज पर अभी आए थे उन्हें कहा है कि लाजमी तौर पर हज का वीज़ा ख़त्म होने से पहले जो उनका शेड्यूल है वो अपने मुल्कों में वापस चले जाएं। ऐसे तमाम अफराद जो कि हज के वीज़े के बाद भी वापस नहीं जाएंगे, इन तमाम अफराद को 2 साल कैद और 1 लाख रियाल जुर्माना किया जाएगा, और वो गैर मुल्की जो इन्हें रहायश, इनके कारोबार या इन्हें ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करेंगे, इन तमाम के खिलाफ भी इसी किस्म की कार्रवाई की जाएगी। लिहाजा किसी भी सूरत में अपने अजीज़ व अकारब को जो कि हज के वीज़े पर आए हैं या उम्रे के वीज़े पर आते हैं या वैसे विजिट वीज़े पर आते हैं, किसी भी सूरत में अपने पास गैर कानूनी तौर पर रखने की कोशिश ना करें, वरना वो तो मुश्किलात में बिल्कुल फंसेंगे। उसके साथ साथ वो हजरात जो कि इन्हें सपोर्ट करेंगे, लाजमी तौर पर डिपोर्ट, जुर्माना और सज़ा उनको हो जाएगी और वो सऊदी अरब में दोबारा किसी भी वीज़े पर नहीं आ सकते हैं। सऊदी वजारत दाखिला ने एक अहम एलामिया जारी किया है कि हज के दौरान कुछ ऐसे अफ्रीकन हुज्जाज कराम आए थे जिनके पास से जाली करेंसी बरामद हुई है, और इन अफराद ने इसे यहाँ पर मुख्तलिफ अफराद को इसे देने की कोशिश की है ताकि वो इसके ज़रिए रियाल हासिल करके अपने मुल्कों में इसे ट्रांसफ़र कर सकें। इस बारे में जो अभी ताज़ा तरीन इतलात आई हैं कि बहुत सारे गैर मुल्की अफराद जिनका ताल्लुक अफ्रीकी ममालिक से है, वो अपने इस मुकद्दस जो रुकन आज़म है उसे करने के बावजूद, हज करने के बावजूद, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें गुनाहों से बख्शिश का एक बड़ा अहम ज़रिया इस वक्त दिया था, इसमें भी उन्होंने गलत काम करने की कोशिश की, जिस पर हमें बहुत हैरत होती है कि ऐसे अफराद अभी भी बाज नहीं आते हैं। इतने ज़बरदस्त किस्म की इबादत के बावजूद अपने गुनाहों में इजाफे का सबब ही बनते हैं। इस खबर के बाद दोस्तों मैं आप तमाम हजरात से अपने इस चैनल के ज़रिए रिक्वेस्ट करूंगा, दरख्वास्त करूंगा कि आप लोग कभी भी कोई करेंसी अगर आप उसे तब्दील करवाना चाहते हैं कि किसी भी सूरत में किसी भी दूसरे शख्स से ना लें। हमेशा मनी एक्सचेंजर जो होते हैं उनसे बाकायदा रसीद हासिल करके उसे कन्वर्ट कराएं, अदरवाइज आप किसी न किसी मुश्किलात में फंस सकते हैं। ज़रा सी लालच आपको किसी बड़े मुश्किल में डाल सकती है, इसीलिए पुरानी कहावत है कि लालच बुरी बला है।
جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک ہوٹل میں کچھ افراد نے جب کھانا وہاں سے لیا تو اس کھانے میں مختلف کاکروچ یعنی لال بیگ اس میں شامل تھے، جس پر فوری طور پر اس کی اطلاع بلدیہ کو اور وزارت صحت کو کی گئی، جنہوں نے فوری کارروائی کرتے ہوئے تمام کا تمام کھانا اپنے قبضے میں لیا اور اس ہوٹل کو سیل کر دیا ہے۔ اس بارے میں وہ تمام غیر ملکی افراد جو کسی بھی جگہ سے کھانا کھاتے ہیں بہت احتیاط کریں، لازمی وہاں پر صفائی ستھرائی کا انتظام دیکھیں، اگر وہ بہتر نہیں ہے تو کوشش کریں کہ کھانا یا تو اپنے گھروں پر بنانے کا انتظام کریں یا ایسے ہوٹل سے کھائیں جہاں پر کھانے کے انتظامات بہتر ہوں۔ دوستو، کوئی بھی حکومت اپنی عوام کی فلاح بہبود کے لیے جب کام کرتی ہے تو وہاں کی عوام بھی اپنی حکومت کو اسی طرح سے خراج تحسین پیش کرتی ہے جو اس کا حق ہوتا ہے۔ اس تمام چیزوں کو اگر ہم دیکھیں تو سعودی حکومت اس بارے میں ایک زندہ مثال ہے جو کہ اپنی عوام کو تعلیمی میدان میں بھی بہترین سہولیات فراہم کرتی ہے۔ سعودی عرب میں ابھی حج کے بعد اسکول کھلنے جا رہے ہیں، ابھی سے بکس تمام سٹیز میں ڈسٹریبیوٹ ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ یاد رہے سعودی عرب میں جتنے بھی گورنمنٹس کے اسکولز ہیں اس میں کتابیں فری میں، کاپیاں فری میں اور جو بھی اسٹیشنریز ہیں وہ فری میں ڈسٹریبیوٹ کی جاتی ہیں، یعنی مہیا کی جاتی ہیں، اور وہ تمام اسٹوڈنٹس جو کہ اسکولز میں پڑھتے ہیں، سعودی اسٹوڈنٹس، ان کی فیسیں بھی تقریباً معاف ہوتی ہیں اور انہیں باقاعدہ الگ سے الاؤنس دیے جاتے ہیں۔ مکہ پولیس نے ایک رپورٹ جاری کی ہے کہ 5 لاکھ ریال کا زیورات چوری کرنے والے ایک گروہ کو گرفتار کیا ہے، جنہوں نے یہ زیورات مدینے کے ایریا سے چوری کیے تھے اور اسے مکہ میں فروخت کرنے کی کوشش کر رہے تھے، کیونکہ بہت سارے عازمین حج ابھی ان علاقوں میں آئے تھے جنہیں یہ سستے داموں اس سونے کو فروخت کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جنہیں گرفتار کر کے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے اس کیس کو کر دیا گیا ہے۔ ان افراد کا تعلق کسی غیر ملک سے ہے یا سعودی شہری ہیں، اس بارے میں مزید کوئی اطلاعات نہیں آئی ہیں۔ سعودی حکومت نے کچھ دن پہلے قوانین میں ایک اہم تبدیل کرتے ہوئے کہا تھا کہ 21 سال کی عمر کی خاتون جو ہے وہ اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر سفر کر سکتی ہے اور اپنے ڈاکومنٹس بھی بنوا سکتی ہے، یعنی پاسپورٹ یا دیگر جو بھی ڈاکومنٹس ہوتے ہیں۔ اس کے بعد مزید اطلاعات جو سامنے آئی ہیں کہ نکاح نامے میں نئی شقوں کا اضافہ کیا جائے گا۔ اگر شوہر بیوی کے اکیلے سفر یا کسی اور الیکٹرانک ڈیوائسز کے استعمال پر رضامندی اگر وہ ظاہر کرتا ہے تو نکاح سے پہلے ہی اسے دونوں فرقین میں یہ معاہدہ طے پا جائے گا تاکہ بعد میں کسی بھی قسم کی مشکلات سے بچا جا سکے۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ سعودی عرب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، صرف جدہ اور مکہ اور سعود کے علاقوں میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ ریاض ریجن، قصیم اور حائل میں ہلکا گرد و غبار رہے گا، جبکہ سب سے زیادہ گرمی دمام کے ایریا میں ہوگی، جبکہ سب سے زیادہ جو بہترین موسم ہے وہ ابہا یعنی سعود کے علاقے میں ہے۔ دوستو، یہ تھی کچھ اہم ترین خبریں۔ دیگر ریال ریٹ اور اہم خبریں جیسی آئیں گی فوری طور پر آپ سے شیئر کر دی جائیں گی۔ میری اس ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریے گا۔ السلام علیکم۔